अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मोहम्मद दीन जौहर अर्ज़ कर रहा हूँ। हमारे मौजूदा मुल्की हालात में तालीम पर एक निगाह डालना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि तालीम जिस नागुफ्ताबे हालात से दो चार हो चुकी है, उसकी ख़बरें मदारिस से, कॉलेजों से, यूनिवर्सिटियों से और हुकूमत के दफातर से मुसलसल हमें मौसूल हो रही हैं। उन ख़बरों से जिस तालीम का हमें अंदाज़ा होता है वो हमारी इंसानी, मुल्की और दीनी ज़रूरियात के लिए काफ़ी नहीं है या नाकाफ़ी है, बल्कि उससे मतज़ाद है। मौजूदा सूरत हाल क्यों कर पैदा हुई है, उसमें जो सबसे बड़ा बहरान है इस एजुकेशन में, वो ये है कि इसमें उस्ताद का रोल हर तरह से ख़त्म हो गया है। यानी आज के तालीमी निज़ाम में, यानी कि हमारी जो तालीम है वो एक निज़ाम की सूरत में काम करती है, एक सिस्टम की सूरत में काम करती है, और ख़ास तौर पे जो दुनियावी तालीम जिसे कहा जाता है, उसकी जो एजेंसी है वो रियासत है। रियासत जब एजेंसी के तौर पर काम करती है तो वो तमाम तर फैसले जो एक बच्चे की ज़िंदगी पर असरअंदाज होते हैं, वो तमाम तर फैसले रियासत लेने की मजाज होती है। चूँकि रियासत उसका मुआशी बोझ बर्दाश्त करती है, इसलिए रियासत जो है वो तमाम तर फैसले करती है जो बच्चे की तालीम में बुनियादी अहमियत के हामिल होते हैं। इस तरह से जो जदीद तालीम है वो बुनियादी तौर पर अहलकार और दुकानदार के कब्ज़े में चली गई है। दुकानदार निसाब बनाता और बेचता है, और जो अहलकार है वो करिकुलम बनाता है और उसके लिए जो कानून है वो वज़ा करता है। उस कानून की पासदारी करते हुए जो दुकानदार है वो निसाब भी बनाता है और बाज़ वो इदारे भी चलाता है। ऐसी सूरत हाल में जबकि उस तालीम की एजेंसी जो है उसमें हर बामानी फ़ैसला जो है वो चूँकि रियासत और जो दुकानदार है उसके कब्ज़े में जा चुका है, और उस्ताद के लिए इसमें कोई जगह बाकी नहीं रही। ये सूरत हाल उस वक्त पैदा हो गई थी जब रियासत ने एक कौम को तालीम देने के लिए एक निज़ाम वज़ा किया था। उस निज़ाम के अंदर एक ऐसी जगह टीचर के लिए मख्तस की गई जिसमें वो अपनी मॉरल सेल्फ को बाकी रखने के लिए भी उसके पास वसाइल नहीं थे। तो ऐसी सूरत हाल में हमारा जो तालीमी निज़ाम है वो बतदरीज ऐसे हालात से दो चार हो गया कि उससे टीचर जो है वो एलिमिनेट हो गया, टीचर का इस निज़ाम से ख़ात्मा हो गया। जिस निज़ाम से उस टीचर का ख़ात्मा हो जाए वो कभी भी अपने जो कौमी है, सियासी, मुआशी, या सबसे बढ़कर ये कि वो अखलाकी मकासद जो है वो हासिल नहीं कर सकता। ये तालीम जिसमें जो बुनियादी तरीन एजेंसी है, जो फ़ाल उसमें एक किरदार अदा करने वाली जो हस्ती है या जो एक बीइंग है, वो रियासत है। रियासत जो सिस्टम बनाती है उसके मुकम्मल तरीन इख्तियारात ख़ुद रियासत के पास हैं। तालीम क्या है, वो कैसे दी जाएगी, और बच्चे की जो लर्निंग है उसे कौन चेक करेगा, उस आमोज़श को चेक करने के बाद, उसका इम्तिहान लेने के बाद उस आमोज़श की जो सनद जवाज़ है वो कौन जारी करेगा, उस सनद की बुनियाद पर वो बच्चा कहाँ जाएगा, किस तरह का जॉब हासिल करेगा, ये तमाम तर बुनियादी तरीन इख्तियारात जो हैं वो रियासत के पास हैं। और रियासत अपने उन मकासद को इंतज़ामी अपनी कमज़ोरी की वजह से उन मकासद को हासिल करने में कामयाब नहीं हो सकी जो कि रियासत ने अपने लिए मुख्तस किए थे। यही वो वजह है कि हम देखते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता रियासत इस ज़िम्मेदारी से सुबकदोश होती चली जा रही है, और जो मुआशी बोझ इस कौमी तालीम ने रियासत पर डाला है, अब रियासत के लिए उस बोझ को बर्दाश्त करना जो है वो मुमकिन नहीं रहा। ये सूरत हाल न सिर्फ स्कूलों में है बल्कि यूनिवर्सिटियों में भी यही सूरत हाल है। यूनिवर्सिटियाँ इल्म के लिए होती हैं, यानी कि यूनिवर्सिटियाँ ऐसे इदारे होते हैं जो इल्म की नई तश्कील के लिए कायम किए जाते हैं, जबकि स्कूल जो हैं उनका मकसद तालीम होता है। तालीम हासिल करने के बाद बच्चे जो हैं वो यूनिवर्सिटियों में जाते हैं और वो इल्म के मनाबे और इल्म की तश्कील और तख्लीक के नए वसाइल और ज़राए से बाखबर होते हैं। लेकिन हमारे यहाँ कोई ऐसी यूनिवर्सिटी भी नहीं है जो हमें इल्म के नए मनाबे और नए ज़राए और वसाइल तक ले जा सके, और ना ही ऐसे कोई तालीमी इदारे बाकी रहे हैं जो हमें
علم حاصل کرنے کے لیے جو ضروری صلاحیتیں یا سکلز ہیں وہ ہمیں سکھانے کے قابل ہو سکیں۔ مثال کے طور پر اس میں سب سے بنیادی چیز یہ ہوتی ہے کہ اپنی تعلیم کے آخری درجے تک، یعنی 12ویں جماعت تک بچہ جو ہے وہ متن کی ریڈنگ جو ہے اس کو درست طریقے سے پڑھنا اور اسے معنی اخذ کرنا سیکھ جائے، اور میتھمیٹکس کے بنیادی جو اس کے تصورات ہیں اس سے اس کی آگہی حاصل ہو جائے اور اس کو پریکٹس کرنے پر قادر ہو، اور سائنسی جو تصورات ہیں بنیادی جن پر جدید سائنس کھڑی ہے ان کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے۔ یہ وہ مقاصد ہیں جو کہ ہماری اس جدید تعلیم میں ہیں۔ ہمیں یہاں یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ہماری یہ تعلیم جو ہے یہ انگریزوں نے اس کی تشکیل کی تھی اور وہ اسی منہج پر پچھلے 150 سال سے چلی آ رہی ہے۔ اس میں ہم نے کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں کی، اس میں کوئی چیزیں اضافی داخل نہیں کیں۔ اس کے مقاصد کو، اس کے طریقہ کار کو اور اس منہج کو جس پر یہ تعلیم دی جاتی رہی ہے اور اس میں ریاست کا جو مرکزی رول ہے اس کو ہم نے کبھی ری تھنک نہیں کیا۔ ہم نے یہ بات جاننے کی کوشش نہیں کی کہ تعلیم قومی امنگوں کو پورا کرنے کے لیے ایک ذریعے کے طور پر کیسے کام کر سکتی ہے۔ یہ بات عرض کرنا اس لیے ضروری ہے کہ یہ تعلیم جو استعماری دور سے چلی آ رہی ہے اس میں کسی قسم کے اخلاقی مقاصد جو ہیں وہ شامل نہیں ہیں۔ اس تعلیم کا بنیادی ترین مقصد جو تھا وہ استعمار اور صاحب استعمار کی غلامی کو فروغ دینا، اس کو ہمارے انفس میں قائم کرنا اور اسے پختہ تر کرنا تھا۔ وقت کے ساتھ یہ سسٹم اب کلیپس کر چکا ہے، اور اس کے کلیپس کرنے کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اس میں سے ٹیچر کا خاتمہ ہو چکا ہے۔ ہمارے جو اساتذہ ہیں، پچھلے دنوں حکومت نے جب ان سے ٹیسٹ کا تقاضا کیا تو کوئی استاد بھی ٹیسٹ دینے کے لیے تیار نہیں تھا۔ گزشتہ دنوں مجھے لاہور میں ایک انتہائی تجربہ کار ٹیچر ٹرینر سے ملاقات کا موقع ملا جو ہمارے ایلیٹ انسٹیٹیوشنز میں ٹیچر ٹریننگ کا فریضہ سر انجام دیتی ہیں۔ زندگی میں پہلی بار ایسے مجھے ٹیچر ٹرینر سے ملنے کا اتفاق ہوا جن کی ویژن سے اور طریقہ کار سے میں بہت زیادہ متاثر ہوا۔ انہوں نے بہت زیادہ عجیب ایک بات بتائی کہ جب وہ کسی بھی ادارے میں ٹیچر ٹریننگ کے لیے جاتی ہیں تو وہ استادوں کا ٹیسٹ لیتی ہیں، اور وہ ٹیسٹ کے لیے ان کے اپنے بنائے ہوئے پیپر جو انہوں نے مختلف جس کلاس میں وہ پڑھا رہے ہوتے ہیں اس کلاس کے لیے انہوں نے جو پیپر بنائے ہوتے ہیں میں اسی کلاس سے ان کا ٹیسٹ لیتی ہوں، اور اس میں جو فیل ہونے کی جو شرح ہے وہ 50% سے زیادہ ہے۔ بلکہ انہوں نے یہاں تک کہا کہ ایک ادارے میں انہوں نے کوئی 75 کے قریب جو ہے وہ ٹیچرز کا ٹیسٹ لیا، جس میں سے صرف 2 ٹیچر جو ہیں وہ پاس ہوئے۔ ٹیسٹ کس چیز کا لیا؟ جن کلاسز کو وہ پڑھاتے تھے وہیں سے ایک پیپر بنایا گیا، یا وہ پیپر جو خود ٹیچرز نے ان بچوں کے لیے بنایا تھا وہی جب ان کو دیا گیا تو اس میں وہ ناکام ہو گئے۔ یہ بہت سنگین صورتحال ہے۔ ابھی حکومت کے تقریباً 50,000 کے قریب جو ٹیچرز ہیں انہوں نے ٹیسٹ دینے سے انکار کر دیا ہے۔ بہرحال یہ اب دیکھیں حکومت اس مسئلے کو کس طرح سے حل کرتی ہے، لیکن پرائیویٹ سیکٹر میں اور سرکاری سیکٹر میں تعلیم جس زبردست بحران کا شکار ہو چکی ہے وہ اس طرح کے اقدامات لینے سے وہ حل نہیں ہوگا۔ بنیادی طور پر اس میں جو کرائسس ہے وہ انتظامی ہے، اور انتظامی کے ساتھ ساتھ پوری ایجوکیشن میں جو ویژن کام کرتی ہے وہ چونکہ کلونیل ہے، وہ استعماری ہے، وہ ہماری جو قومی امنگیں اور آدرش ہے ہمارے اس کے خلاف ہے، وہ نہ اسلامی ہے، نہ وہ انسانی ہے، نہ وہ پاکستانی ہے۔ وہ تو ایسی تعلیم ہے جو ہمیں خوئے غلامی میں پختہ تر کر دینے والی ہے۔ جب تک ہم اس تعلیم کو اپنے قومی اور اپنے دینی آدرشوں کے مطابق نہیں بناتے اس وقت تک ہم اس بحران سے نہیں نکل سکتے، اور یہ صرف اسی صورت میں ممکن ہے جب ہم اس تعلیم کو مکمل طور پر ریویو کرنے اور اس کو ایک نئے سسٹم سے ریپلیس کرنے کے قابل ہوں۔ بہت شکریہ۔